बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, जब अल्लाह का अज़ाब आना होता है तो अल्लाह के अज़ाब से पहले उस कौम के अंदर जो लास्ट मोमेंट के ऊपर अच्छे लोग होते हैं, नेक लोग होते हैं, वो फाइनल वार्निंग जारी कर देते हैं। आज मौलाना तारिक जमील ने बिल्कुल लिटरली ताकतवर हलकों को, मुक्तदर हलकों को, आप ये समझे चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो हुकूमत है, किसी को भी, उनको आज फाइनल वार्निंग जारी कर दी है। उन्होंने कहा है कि मैंने अपनी 70 साला जिंदगी में कभी इतनी फसायत, इतना जुल्म, इतनी बर्बरियत कभी भी नहीं देखी जो आज पाकिस्तान में है। उन्होंने कहा ये जो ताकतवर लोग हैं ये खुदा बने बैठे, ये समझ रहे हैं कि हमें कोई पूछ नहीं सकता, हमारे ऊपर कोई खुदा नहीं, हमें कोई पूछ ही नहीं सकता। उन्होंने कहा लेकिन सबसे बड़ा ताकतवर वो ऊपर बैठा। उन्होंने कहा कि जब उसकी पकड़ आती है और इतनी शदीद पकड़ आती है, बार बार वो कहते रहे, पूरी दफा उन्होंने वार्निंग जारी की। उन्होंने कहा जब पकड़ आती है तो आंखें फटी की फटी रह जाती है, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि ये तो सोच रहे हैं कि ऊपर कोई खुदा नहीं है, हम जो करेंगे हमें कोई पकड़ नहीं सकता। उन्होंने कहा जब आपकी पकड़ होनी है तो आपको अंदाजा नहीं आपके साथ क्या होना है। और इस सूरत हाल में उन्होंने कहा कि ये जो 14 जमातें इस वक्त मिलकर हुकूमत कर रही है, तारीख में कभी नहीं ऐसा हुआ कि ये सारी हुकूमत कर रही है, मजाक है, ये मुल्क इस काबिल नहीं है कि यहाँ पर जमहूरियत कायम हो सके। उन्होंने कहा ये तो लेवल ही नहीं है, ये इस काबिल ही नहीं है ये मुल्क कि यहाँ पर जमहूरियत जैसा निज़ाम आ सके, कुछ आ सके। यहाँ तो जालिमों ने हर हद पार कर दी है। उन्होंने अदलिया समेत एस्टैब्लिशमेंट, हुकूमत, सबको कहा है कि अब जो जुल्म की लहर उठी है, ये मेरी 70 साल तारीख में मैंने कभी ऐसी लहर नहीं उठी, और अल्लाह की पकड़ बहुत करीब है, बिल्कुल करीब आ चुकी है, और ऐसी पकड़ होगी कि ये जालिम बच नहीं पाएंगे। देखिए, मौलाना तारिक जमील ने जो आज बात कह दी है और उन्होंने बार बार जो वार्निंग जारी की है, ये इनको समझ ही नहीं आ पा रही। आप एक बात बताइए, अगर अल्लाह पाक चाहता तो क्या इमरान खान की हुकूमत बच नहीं सकती थी? हमने इस वक्त सिर्फ ये देखना है क्या उसकी अल्लाह बचा नहीं सकता? अल्लाह ने किसी को बेनकाब करना था, आप सबके जो पट्टियां थी आंखों पर वो उतरनी थी, ऑपरेशन होना था। आप बताइए 75 साल तारीख में आपको कभी पता चल सका पाकिस्तान में असल हुक्मरान कौन थे या क्या हुआ? अब अल्लाह पाक ने ये काम कर दिया है, तो ये कब होता है? ये तब होता है जब जवाल होता है किसी का। जवाल से पहले उसके पर्दे सारे हटना शुरू हो जाते हैं। उसकी आप ये देखिए, जो भी ये काम करे वो सारा डाउनफॉल जा रहा है, गिरता जा रहा है। अब क्या मौलाना तारिक जमील को ये गिरफ्तार करेंगे? देखिए, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने बात की थी, उसको तो इन्होंने उसके ऊपर पर्चा और अफजल कादरी को लॉन्च कर दिया कि उसको कत्ल करो, फलाना करो, ये करो किया, उसके लोगों को भी मारा जा रहा है। मौलाना तारिक जमील को आप गिरफ्तार करेंगे या उन पर गद्दारी के फतवे? मौलाना तारिक जमील ने कहा छोटी छोटी बातों से, छोटी छोटी बातों पर गद्दारी के फतवे लगाए जा रहे हैं, दहशतगर्दी के पर्चे काटे जा रहे हैं। उन्होंने कहा मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा जुल्म नहीं देखा। वो कह रहे थे, कहते जिस कौम के अंदर अजाब आना होता है, जो तमाम अजाब से पहले निशानी है वो पाकिस्तान में पूरी हो चुकी है। उन्होंने बार बार आज वार्निंग दी है, ये कौम बिल्कुल अजाब के दहाने पर खड़ी हुई है, और सबसे बढ़कर इस मुल्क की एलीट क्लास, इशराफिया, एस्टैब्लिशमेंट, हुकूमत, इनकी पकड़ सबसे पहले होनी है। और ये बात मौलाना तारिक जमील ने, उन्होंने ये देखे, सबसे ज्यादा रियासती इदारों में अगर किसी शख्स की अहमियत और एहतराम है तो वो मौलाना तारिक जमील। आप क्या अब उनको गिरफ्तार करेंगे? क्या अब आप उनके खिलाफ पर्चा काटेंगे? उस बंदे ने कोई अलग बात नहीं की, उसने सिर्फ कुरान की बात की है, हदीस की बात की है। अब मौलाना तारिक जमील का किसी सियासी जमात से ताल्लुक है, जो शख्स कुरान की बात करता है, दीन की बात करता है, उनके साथ खड़े हो जाते हैं, चाहे वो कोई भी हो। अब सवाल ये पैदा होता है, पहले उनके जो मकतबा फ़िक्र के लोग हैं उनको लॉन्च किया गया, फजल रहमान साहब को मौलाना तारिक जमील के खिलाफ जो लिबरल्स है उनको लॉन्च किया गया, लेकिन अब जो उन्होंने बात कह दी, उन्होंने कहा ये जो जालिम है, ये गद्दारी के जो फतवे, गद्दारी के पर्चे काट रहे, दहशतगर्दी के पर्चे काट रहे हैं। उन्होंने कहा ये जुल्म मैंने कभी देखा नहीं, इनकी पकड़ होने वाली है। तो आप देखिए अब उनके खिलाफ खेल क्या शुरू होने वाला है। देखिए, दो चीज़ें आप ज़हन में रखिएगा, बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। उरिया मकबूल जान ने कहा था कि अहले नज़र लोगों ने कहा है कि गंदम की जो फसल है वो पूरी नहीं कट पाएगी, अजाब आ जाएगा।
یہ عید کے بعد بہت بڑی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں. انہوں نے ملک کا سارا نظام لپیٹنے کی تیاری ہے. انہوں نے چیف جسٹس کو نہیں چلنے دینا, الیکشن انہوں نے نہیں کروانے دینے. عمران خان نے کہا میں سڑکوں پر آ رہا ہوں, وکلا نے کہا میں سڑکوں پر آ رہا ہوں. اللہ کے عذاب کی جو بدترین شکل ہوتی ہے, بدترین شکل وہ یہ ہوتی ہے کہ تمہیں گروہوں میں تقسیم کرتے ہیں. تم چھوٹے چھوٹے گروہوں میں, فرقوں میں, جماعتوں میں تقسیم ہوتے ہو, تمہاری سوچ تقسیم ہوتی ہے اور پھر تمہیں آپس میں لڑا جاتے. یہ اللہ کے عذاب کی بدترین شکل ہوتی ہے. اس کو خانہ جنگی کہتے ہیں. آپ یہ دیکھیں سارے طبقے اس وقت لڑے ہیں. یہی آج مولانا طارق جمیل نے بات کی. انہوں نے کہا ایک فرقہ دوسرے فرقے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا. آپ ایک بات بتائیے, اب سمپل سی بات بتائیے, آپ احادیث اٹھا لیں تو صحابہ کرام کو جنہوں نے, جو خوارج تھے, انہوں نے صحابہ کرام کے خلاف محاذ کھول لیا, لیکن ان کو خوارج جو تھے وہ مانتے ہی نہیں تھے مسلمان, لیکن صحابہ کرام نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھی. احادیث میں چیزیں ہیں. ہم بتائیں ہم کیوں کسی کے فرقوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتے؟ کچھ نہیں, اللہ نے نماز قبول کرنی ہوتی. یہی بات وہ دہراتے. انہوں نے کہا کہ جنازوں میں, آج آپ سوچئے لٹرلی وہ رونے والی ان کی حالت تھی. انہوں نے کہا کہ جنازہ جب ہوتا ہے تو ایک فرقے والا دوسرے فرقے کے جنازے میں نہیں جاتا کہ نہیں یہ میں نے نہیں جانا. یہ آپ کے ملک کی تقسیم ہو چکی ہے, اور تقسیم کروانے والے کون ہیں؟ وہ 75 سال بعد بے نقاب ہو گئے. اب آپ بتائیے کیا مولانا طارق جمیل کے خلاف آپ جائیں گے؟ یعنی ہر ایک بندے کے خلاف چلے گا, اب اس کے خلاف بھی جانا ہے. مراد سعید کے خلاف غداری کا پرچہ درج ہوا. یہی بات مولانا طارق جمیل کہہ رہے ہیں. شیخ مجیب الرحمان کے خلاف بھی غداری کی اسی طرح تھے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ بھٹو کے ساتھ مل کر انہوں نے کام کیا, اور یہی کی اسٹیبلشمنٹ نے وہ ملک توڑ دیا. دیکھیے خدا کا واسطہ اس بات کو سمجھ لیں, یہ وقت نکل رہا ہے, اللہ کی نشانیوں کو سمجھیے. قوم نے تو جو کیا ہے سو کیا ہے. یعنی اتنی بری صورتحال پاکستانی قوم نے کر دی ہے, اتنی لوٹ مار, کرپشن. یعنی آپ دیکھ لیں کیا چھوٹے سے چھوٹا, کیا بڑے سے بڑا. آپ یہ دیکھیں, کبھی آپ غور کریں, پاکستانیوں کی سب سے زیادہ دنیا میں جو عمرہ کرنے والے ہیں وہ پاکستانی ہیں, اور حج میں ہم آتے ہیں نمبر 2 پر. آپ عمرہ کبھی غور کیجئے, رمضان میں لوگ جاتے ہیں, فیشن بنا لیا لوگوں نے عمرہ کرنا. یعنی وہاں پر جا کر آپ تصاویر ہاتھ پکڑیں فلانا جی, یعنی ایک عجیب و غریب کنسپٹ بنا. آپ دین کو بالکل اس کی دھجیاں اڑا کر رکھتی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اسلام نے کہا کہ تراویح ایک جو نماز ہے, یعنی حدیث میں ان چیزوں کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو منع فرما دیا تھا کہ جماعت کے ساتھ آپ نے نہیں پڑھنا, یہ نوافل ہے. فرض نماز کے علاوہ جو سب سے بہترین نماز ہے وہ آپ اپنے گھر میں جو پڑھیں, نوافل. اور یہ وہ آج ہمیں یہ کنسپٹ بنایا گیا ہے کہ اگر آپ نے روزہ رکھنا تو تراویح کے بغیر نہیں ہو سکتا. یعنی ہم دین کی جو اصل چیز ہے اس کو بھول چکے ہیں. سو لہٰذا اس صورتحال کے اندر ہم جس چیزوں پر جا رہے ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ ایک شخص عمرہ کر رہا ہے, حج کر رہا ہے, یہ نہیں اس کو بتایا جا رہا تمہاری کمائی حرام ہے, تم نے اپنی بہن کا حق مارا ہے, تم نے لوگوں کا مال کھایا ہے, تم سود پر کھا رہے, تمہاری عمرے حج نمازوں کی ضرورت ہے, اپنا ٹائم بھی ضائع نہ کرو ان ایکسرسائز میں. لیکن اس پر ہم گفتگو کرنے کو تیار نہیں, اور یہی مولانا طارق جمیل کہہ رہے ہیں کہ ڈرے اللہ کا عذاب سر پر کھڑا ہوا ہے, لیکن کوئی سمجھے گا نہیں, کیونکہ تاریخ میں ایسا ہی ہوتا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.